पाकिस्तान ने सलामती काउंसिल में 8वीं बार गैर मुस्तकिल रुकन की हैसियत से अपनी नशिस्त संभाल ली। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में पाकिस्तानी परचम लहरा दिया गया। अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स में गैर मुस्तकिल अरकान जापान, डेनमार्क, यूनान, पानामा और सोमालिया के झंडे भी नस्ब किए गए। पाकिस्तान जुलाई में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की सदारत संभाल लेगा। तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार अहमद ने कहा, पाकिस्तान UN चार्टर के मकासद और उसूलों पर कारबंद रहेगा। तनाज़ात के हल के लिए सिफारतकारी को तरजीह देने की ज़रूरत है। पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर और मज़लूम अक़वाम के हक़ खुद इरादियत के लिए आवाज़ उठाता रहेगा। पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है, दहशत गर्दी पर काबू पालेंगे। पाकिस्तान ने इंसदाद दहशत गर्दी के लिए अहम इक़दाम किए हैं। पाकिस्तान पुरअमन और महफूज दुनिया के लिए इज्तिमाई कोशिशों में किरदार अदा करने के लिए पुरअज़्म है। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर मुकम्मल। तहरीक इंसाफ ने बानी PTI समेत पार्टी लीडर्स और कारकुनान की रिहाई का मुतालबा कर दिया। जुडिशल कमीशन के क़याम का मुतालबा भी ज़ुबानी कलामी दोहरा दिया। PTI कमेटी बानी PTI से मुलाकात के बाद आइंदा इजलास में तहरीरी तौर पर चार्टर ऑफ डिमांड पेश करेगी। अयाज सादिक की ज़ेर सदारत मुज़ाकराती कमेटी का इन कैमरा इजलास हुआ। PTI ने 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन का क़याम का मुतालबा सामने रखा। बानी PTI समेत तमाम सियासी कैदियों की रिहाई का भी मुतालबा ज़ुबानी कमेटी बयान किया। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान अगला इजलास 1 हफ्ते बाद होगा। स्पीकर कौमी असम्बली ने कमेटी इजलास के इख्तिताम पर मुज़ाकरात को खुशाइन करार दिया और अपोजिशन के किरदार को भी सराहा। कुछ जो डिमांड्स का जिक्र ज़रूर किया, उनको एक और मीटिंग अपने चेयरमैन के साथ करने की ज़रूरत है ताकि एक हतमी लिस्ट बना के और जो डिमांड्स हैं उसको फाइनल करके लेके आए। सेनेटर इरफान सिद्दीकी की जानिब से मुज़ाकरात के हवाले से मुश्तरका एलामिया पढ़कर सुनाया गया। कमेटी के सरबराह उमर अयूब खान साहब और दीगर अराकीन ने तफसील से अपना नुक्ता नज़र पेश किया। उन्होंने PTI के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब समेत पार्टी के लीडर्स और कारकुनों की रिहाई का मुतालबा किया। उन्होंने 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा किया। हुकूमत अपोजिशन मुज़ाकरात में नायब वज़ीर आज़म सेनेटर इसाक डार, मुशीर बराए वज़ीर आज़म राना सनाउल्ला, सेनेटर इरफान सिद्दीकी, साबिक स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ और अराकीन कौमी असम्बली सैयद नवीद कमर, डॉक्टर फारूक सत्तार, एजाजुल हक, खालिद हुसैन मक्सी और वफाकी वज़ीर अब्दुल अलीम खान, जबकि अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गंडापुर और साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर, साहबजादा हामिद रजा, राजा नासिर अब्बास और सलमान अकरम राजा भी इजलास में शरीक हुए। बैकडोर वाला बंदा नहीं, खुली किताब हो। मुज़ाकरात बानी PTI के हुक्म पर शुरू हुए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गंडापुर कहते हैं, मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनी तो लगता है वो मसाइल का हल चाहते हैं। बैठ कर जमहूरी तरीके से मामलात हल करने चाहिए। 9 मई के मुल्ज़मान को रिहा किया गया, अच्छी बात है। राना सनाउल्ला कहते हैं, PTI की कमेटी ने कहा बानी से रहनुमाई हासिल करनी है, मजीद वक्त चाहिए। बानी PTI के बाहर आने से मुतालिक कोई पेशरफ्त या गुफ्तगू नहीं हुई। वो कौन सा तरीक़ाकार है जिससे हुकूमत बानी PTI को रिहा कर सकती है? बानी PTI को रिहाई सिर्फ अदालतों के जरिए ही मिल सकती है। कमेटी इजलास में बानी PTI अरकान का अंदाज बहुत मुस्बत था। हमने मुज़ाकरात के लिए कोई शर्त नहीं रखी। तहरीरी मुतालबात मिल जाते तो हम तीसरी नशिस्त में इनका जवाब देते। सलमान अकरम राजा ने कहा कि आप हमारे लोगों को जमानतों में रुकावट ना डालें। जमानतों में रुकावट ना डालने के मामले पर बात हो सकती है। 31 जनवरी तक अगर हुकूमत ने तहरीक इंसाफ के मुतालबे न माने तो किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होंगे। बानी PTI ने वाज़े कहा है कि मुज़ाकरात से मुताल्लिक 31 जनवरी हमारी डेडलाइन है। सलमान अकरम राजा का कहना है, हमारे मुतालबात बिल्कुल वाज़े हैं, इनमें कोई तब्दीली नहीं की गई। मुज़ाकराती इजलास में वाज़े हो गया, हुकूमत की कोई डिमांड नहीं। 9 मई और 26 नवंबर की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन के क़याम का मुतालबा है। सियासी असीरान की रिहाई हमारी डिमांड है। बानी PTI से मुशावरत के लिए हमने वक्त लिया है। हुकूमत के पास कमीशन के क़याम का इख्तियार है, जजेस का तयन कर सकती है। कानून मौजूद है जिसके तहत अदालती कमीशन बन सकते हैं। बुश बीबी की मुलाकातियों से मुतालिक सिर्फ कयासराइयां की जा रही हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, PTI रोजाना झूठ का सहारा लेती है। PTI की सारी सियासत ही झूठ है। हुकूमत ने कभी बानी को बनीगाला या बाहर जाने की पेशकश नहीं की। जिन लोगों को रिहा किया गया 1.5 साल की सजा काट चुके थे, 2 माह की सजा बाकी थी। बानी के गोल्डस्मिथ फैमिली से ताल्लुकात सब जानते हैं। PTI के बच्चे बरतानिया में हैं, यहाँ रहते भी नहीं हैं। बाकी
بانی کے لیے امریکہ اور برطانیہ سے سب سے زیادہ سپورٹ بھی آ رہی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے کبھی اسرائیل کی مذمت نہیں کی ہے۔ سازش کامیاب ہو جائے تو بانی حاکم بن جائے گا تو ملک کا کیا ہوگا؟ میرا نہیں خیال کہ کوئی بانی پی ٹی آئی کو باہر بھیجنے کو تیار ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف سنجیدہ کیسز ہیں، حکومت کیوں بانی پی ٹی آئی کو باہر بھیجنے کا سوچے گی؟ پی ٹی آئی رہنما شوکت یوسف زئی کا کہنا ہے کہ خواجہ آصف کو تکلیف ہے، پی ٹی آئی آ گئی تو وہ اسمبلی میں نہیں ہوں گے۔ ذاتی مفاد نہیں، ملک کے مفاد کے لیے سیاسی جماعتیں آپس میں بیٹھی ہیں۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے کے خلاف ماضی میں کیا کچھ کہتے تھے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ آج ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے تصدیق کی ہے کہ انہیں بالواسطہ طور پر بنی گالہ شفٹ کرنے کی آفر ہو گئی تھی۔ بانی پی ٹی آئی فیصل چودھری کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے خالد خورشید کی سزا کی مذمت کی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا تحریک انصاف نظریہ ہے جسے طاقت کے ذریعے نہیں روکا جا سکتا، کارکنوں کی رہائی تک اپنی رہائی نہیں چاہتا۔ فیصل چودھری نے مزید کہا کہ توشہ 2 جھوٹے کیسز کا حصہ ہے، تحریک انصاف کو کرش کرتے ہوئے جمہوریت عدلیہ کا گلا گھونٹا گیا۔ صاحبزادہ حامد رضا کا کہنا ہے حکومت کو ہم نے اپنے 2 مطالبات سے آگاہ کر دیا، حکومت کی جانب سے ہم سے کوئی مطالبہ نہیں کیا گیا۔ صاحبزادہ حامد رضا نے کہا 190 ملین پاؤنڈ کیس میں فیصلہ ہمارے خلاف آیا تو تلخی بڑھے گی، ہمیں امید ہے عدالتوں سے سرخرو ہوں گے، فیصلہ جو بھی آئے مذاکرات پر اس کا کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ حامد رضا نے کہا بانی پی ٹی آئی نے بنی گالہ منتقل ہونے کے آفر کی تصدیق کر دی، ملاقات میں بانی سے پوچھیں گے انہیں بنی گالہ منتقل کرنے کی آفر کس نے دی۔ وزیراعظم شہباز شریف کا کہنا ہے اسٹاک ایکسچینج تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے، بجلی کی قیمتوں میں کمی سے متعلق دن رات کام ہو رہا ہے، بجلی کی قیمتوں میں خاطر خواہ کمی ہوئی ہے، مہنگائی 41% پر آ گئی ہے، بیرونی ترسیلات زر میں گزشتہ 5 ماہ سے 34% اضافہ ہوا۔ آج پاکستان میں 2018 کے بعد مہنگائی 4.1% پر آئی، دہشت گردی نے پھر سر اٹھایا ہے، اس کا اثر کچلے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتے، حکومت کو اندرونی اور بیرونی خلفشار کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پارا چنار میں امن معاہدہ ہوا، اس پر سب کو مبارکباد دیتا ہوں، اس واقعے سے سینکڑوں لوگ مارے گئے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے ایپیکس کمیٹی کا اجلاس، وزیراعظم نے 2025 کے دوران مستقبل کی سرگرمیوں کے لیے حکمت عملی ترتیب دینے میں SIFC وزارتوں، محکموں اور منسلک سٹیک ہولڈرز کے کردار کو سراہا۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے ایپیکس کمیٹی کے 11ویں اجلاس میں آرمی چیف، وفاقی کابینہ، صوبائی وزرائے اعلیٰ، وزیراعظم آزاد جموں کشمیر، گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ اور اعلیٰ سطح کے سرکاری حکام نے شرکت کی۔ سیکریٹری ایپیکس کمیٹی نے اجلاس کو قومی اقتصادی پلان کے منصوبے اڑان پاکستان کے حوالے سے SIFC کے اسٹریٹجک فوکس، اقدامات اور شراکت کے بارے آگاہ کیا۔ اجلاس میں وزرائے اعلیٰ نے اپنے اپنے صوبوں میں جاری اقدامات کے حوالے سے بریفنگ دی جن سے معاشی ترقی کو فروغ ملے گا۔ چیف آف آرمی سٹاف نے معاشی استحکام کے لیے حکومت کے اقدامات کے لیے پاک فوج کی حمایت کے پختہ عزم کا یقین دلایا۔ وفاقی وزیر توانائی سردار اویس احمد خان لغاری نے تمام وزرائے اعلیٰ اور وزیراعظم آزاد کشمیر، وفاقی وزراء پلاننگ اور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو انرجی کنزرویشن بلڈنگ کوڈز 2023 پر عمل درآمد کے لیے خطوط لکھ دیے۔ وفاقی وزیر نے بلڈنگ کوڈ کو عوام اور حکومت کے مفاد میں عمل درآمد کرنے پر زور دیا۔ اویس لغاری نے کہا کہ امارات میں انرجی کے غیر فعال استعمال سے بلوں میں بھی اضافہ ہوتا ہے، موجودہ بلڈنگ سے متعلق قوانین کی اثر نو انرجی کی بچت کے کوڈز 2023 کی روشنی ترویج کی جائے۔ سالانہ ڈیولپمنٹ پلان میں بھی ان انرجی بچت کوڈز 2023 کو پبلک سیکٹر کے تعمیراتی پلان میں ترجیح دی جائے۔ پنجاب میں پہلی بار ای ٹیکسی اسکیم شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے اعلان کے مطابق بے روزگار افراد کے لیے ای ٹیکسی اسکیم شروع کرنے جا رہے ہیں۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ ای ٹیکسی اسکیم میں ایسی گاڑیاں فراہم کرنا چاہتے ہیں جو قیمت میں نسبتاً کم مگر معیار میں بہترین ہوں۔ ہم تیزی سے جدید اور ایکو فرینڈلی ٹرانسپورٹ کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ بلال اکبر خان نے مزید کہا کہ الیکٹرک گاڑیاں فراہم کرنے والی کمپنیز نے ای ٹیکسی اسکیم میں بھرپور دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ نے نیشنل پولیس فاؤنڈیشن میں پلاٹس کے الاٹمنٹ میں گھپلوں پر رپورٹ طلب کر لی۔ قائمہ کمیٹی کا اجلاس 6 جنوری کو ہوگا۔ وزارت داخلہ کے مراسلے میں کہا گیا ہے کہ MD پولیس فاؤنڈیشن قائمہ کمیٹی کو پلاٹس کی غیر قانونی الاٹمنٹ کے بارے میں بریف کریں گے۔
पुलिस फाउंडेशन पर इल्जाम है कि साबिक सेक्रेटरी दाखिला आफ्ताब अकबर दुरानी और 3 IG समेत 6 पुलिस अफसरान को 10 करोड़ रुपए मालियत के 6 प्लॉट सिर्फ 15 लाख रुपए में अलॉट किए गए। एक कनाल का एक प्लॉट CCPO लाहौर बिलाल सिद्दीक किमियाना को 5 लाख रुपए में अलॉट किया गया, जिसकी मार्केट कीमत 3 करोड़ रुपए थी। IG खैबर पख्तूनख्वा अख्तर हयात खान, IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर, MD नेशनल पुलिस फाउंडेशन साबिर अहमद, DIG करीम खान और DIG सैयद अली मोहसिन ने इस्लामाबाद की E11 स्कीम में एक कनाल का प्लॉट हासिल किया। DIG शाहिद इकबाल ने अपने प्लॉट की मनसूखी और उसके बाद वो प्लॉट DIG मोहसिन अली को अलॉट करने के खिलाफ इस्लामाबाद की सिविल अदालत से रुजू कर रखा है। DIG शाहिद इकबाल ने दरख्वास्त में मौके इख्तियार किया कि पुलिस फाउंडेशन इंतजामिया से उनके अलॉटमेंट बहाल करने से इनकार कर दिया। दिलचस्प बात यह है कि साबिक सेक्रेटरी दाखिला आफ्ताब अकबर दुरानी को प्लॉट उनकी रिटायरमेंट से चंद हफ्ते कबल अलॉट किया गया। आफ्ताब अकबर दुरानी ने अपनी रिटायरमेंट से चंद दिन पहले एक SRO जारी किया, जिसके तहत नेशनल पुलिस फाउंडेशन के बोर्ड की तश्कील नौ की गई। 1975 में कायम की गई पुलिस फाउंडेशन के साबिका रूल्स में MD की मुद्दत 3 साल मुकर्रर थी और इसमें तौसी की गुंजाइश नहीं थी, लेकिन आफ्ताब अकबर दुरानी ने नए SRO में MD की मुद्दत में एक बार तौसी की गुंजाइश रख दी। मौजूदा MD साबिर अहमद की मुद्दत मुलाजमत 24 दिसंबर को खत्म हो चुकी है। जराए का यह दावा है कि वो अपनी मुद्दत में मजीद 3 साल की तौसी के ख्वाह हैं। इससे पहले ABN न्यूज ये इंकशाफ कर चुका है कि नेशनल पुलिस फाउंडेशन ने एक कमर्शियल प्लॉट भी इंतहाई कम कीमत पर एक कंपनी को अलॉट किया। इस अलॉटमेंट के बोर्ड इजलास में चंद अरकान ने मुखालफत भी की, लेकिन MD साबिर अहमद ने अपने करीबी दोस्त की कंपनी SMB को 1 अरब 8 करोड़ रुपए में ये प्लॉट अलॉट कर दिया, जिससे पुलिस फाउंडेशन को कम से कम 5 अरब रुपए का नुकसान हुआ। बोली जीतने वाली कंपनी SMB के सिर्फ 4 डायरेक्टर्स हैं, जिनमें से मोमल शुनेद और शानजे शुनेद शामिल हैं। जराए का ये दावा है कि ये एक फ्रंट कंपनी है जिसको एक निजी टीवी चैनल के डायरेक्टर शुनेद कुरैशी चलाते हैं। CDA ने जनवरी 2024 में इस प्लॉट से छोटे 4 प्लॉट 7 अरब 70 करोड़ में नीलाम किए। जिला कुरम में अमन अमान की सूरत हाल ग्रैंड अमन जिरगा के जरिए फरीकैन के दरमियान अमन मुआहदे के बावजूद मामलात जिंदगी बहाल ना हो सके। जिला कुरम को दीगर अजला से लिंक करने वाली वाहिद मेन सड़क 87 रोज से बंद है, जिसके बायस पारा चनार में शदीद मुश्किलात का सामना है। समाजी रहनुमाओं के मुताबिक अशाए ज़रूरियात का ज़ख़ीरा मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुका है और कारोबारी मराकज़, होटल्स, रेस्टोरेंट्स और ATMs बंद हैं। अद्वियात की अदम दस्तियाबी के बायस बीमार अफराद को शदीद मुश्किलात का सामना है। वज़ीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा ने ऐलान किया है कि हफ्ते को कुरम की जानिब काफ़िले रवाना किए जाएंगे, जिसके ज़रिए सड़क पर आमद और रफ्त की बहाली की कोशिश की जाएगी। कुरम के लोगों ने बहुत कुर्बानियां दी हैं। अमन बरकरार रखना, लोगों को सहूलतें देना रियासत की जिम्मेदारी है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि जिला कुरम की सूरत हाल सबके सामने है। आज भी कुरम में मुल्क दुश्मन अनासर अपना किरदार अदा कर रहे हैं। गुज़िश्ता रोज होने वाले मुआहदे पर अमल दरामद के लिए दुआ गो हूँ। अगर सूबाई हुकूमत इस मामले पर पहले संजीदा होती तो पूरे मुल्क में धरने ना होते। मसला कुरम लेकिन एहतजाज कराची में हुआ। मुजाहरे खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत के खिलाफ और असेंबली के बाहर मुजाहरे होने चाहिए थे। धरने अहले तशरीह की तरफ से न होते। आप देखें कि जिला कुरम में मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ्त हुई। कुरम के मामले पर विफाक और सिक्योरिटी इदारों ने अच्छा काम किया। बानी पीटाई ने कहा मुज़ाकरात में ही बेहतरी है। कुरम में मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ्त हुई। अल-यमीन गंडापुर ने कहा कि कुरम के मामले पर विफाक और सिक्योरिटी इदारों ने अच्छा काम किया। अल-यमीन गंडापुर ने यह भी कहा कि बानी पीचाई ने कहा मुज़ाकरात में ही बेहतरी है। मुनाफकत को दूर करें और लोगों को फलाह के लिए काम करें। पीपल्स पार्टी बातें काम ज्यादा करती है, बाकी लोग बातें करते हैं। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते हैं कि काम के साथ लोगों को बताएंगे कि PPP क़यादत क्या कर रही है। एहतजाज करना हर सियासी जमात का हक है, किसी को सड़कें बंद नहीं करने देंगे। ये खैबर पख्तूनख्वा का मसला है, इनको वहां जाकर एहतजाज करना चाहिए था। लेकिन अब जरूरी हो गया है मुनाफकत को खत्म करने के लिए कि बिलावल क्या कर रहा है, आसिफ अली जरदारी साहब क्या कर रहे हैं, फरियाल टालपुर साहिबा क्या कर रही हैं कि काम होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के मिशन के मुताबिक, उनके नजरिए के मुताबिक, उनके मंशूर के मुताबिक पीपल्स पार्टी काम करेगी।
سارا شریف قتل کیس کے مجرم عرفان شریف پر لندن کی جیل میں قاتلانہ حملہ۔ بیل مارش جیل میں 2 قیدیوں نے سارا شریف کے والد عرفان شریف پر حملہ کیا۔ برطانوی میڈیا کا کہنا ہے کہ حملے میں مجرم عرفان شریف زخمی ہو گئے۔ عرفان شریف کے گلے اور چہرے پر سٹیل کے ڈبے کا ڈھکن کاٹ کر وار کیا گیا۔ جیل اہلکار نے مجرم کی جان بچائی۔ جیل ذرائع کے مطابق عرفان شریف کی حالت تشویشناک ہے۔ وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور کے وارنٹ گرفتاری اور اشتہاری قرار دیے جانے کی کارروائی کالعدم قرار دے دی گئی۔ عدالت نے الیمین گنڈاپور کے وارنٹ گرفتاری بھی منسوخ کر دیے۔ پشاور ہائی کورٹ کا 16 جنوری کا الیمین کی 32 مقدمات میں حفاظتی ضمانت کا حکم نامہ عدالت پیش کر دیا گیا۔ عدالت نے الیمین گنڈاپور کو حسن عبدال مقدمے میں اشتہاری قرار دیا تھا۔ ملک میں سردی اپنا رنگ دکھانے لگی۔ میدانی علاقوں میں دھند کے ڈیرے، پہاڑوں پر سفید موتیوں کی بارش۔ پنجاب اور سندھ کے میدانی علاقوں میں دھند کی باعث حد نگاہ انتہائی کم ہو گئے۔ موٹر ویز متعدد مقامات پر بند۔ ترجمان موٹر ویز کے مطابق M2، M3، M4، M5 کو دھند کی وجہ سے بند کر دیا گیا۔ ٹرینوں کا شیڈول درہم برہم۔ لاہور میں شدید دھند کی وجہ سے جدہ سے آنے والی پرواز کو لینڈنگ کی اجازت نہ ملی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بالائی خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برف باری جاری۔ کلام، سوات، گلیات، چترال، یاسین، غزر میں برف باری کے حسین مناظر۔ سال نو کی برف باری سے خشک سردی کا زور ٹوٹ گیا۔ پر کوہستان میں وقفے سے بارش اور پہاڑوں پر برف باری۔ FIA گجرانوالہ زون کی کارروائی انسانی اسمگلنگ اور ویزا فراڈ میں ملوث 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان کی شناخت محمد رضا اور مہدی حسن کے ناموں سے ہوئی ہے۔ ملزمان کو گجرات کے مختلف علاقوں سے گرفتار کیا گیا۔ ترجمان کے مطابق محمد رضا نے شہری کو کینیڈا ملازمت کا جھانسا دے کر 13 لاکھ روپے ہتھیائے، جبکہ مہدی حسن نے ایران بھجوانے کے بدلے 1,30,000 روپے وصول کیے۔ دونوں ملزمان 2016 اور 2020 سے FIA کو مطلوب تھے۔ FIA نے ملزمان کے خلاف تفتیش شروع کر دی۔ پرتگالی سٹار کرسٹیانو رونالڈو کا پاکستانی اداکارہ ماورا حسین کے لیے نئے سال کا پیغام اداکارہ نے اسکرین شاٹ شیئر کر دیا۔ ماورا حسین نے سوشل میڈیا پر انکشاف کیا اور اسکرین شاٹ شیئر کیا، جس میں فٹ بالر رونالڈو نے ماورا کو نئے سال کی آمد پر مبارکباد دی ہے۔ اداکارہ نے اس اسکرین شاٹ پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے لکھا، سال بن گیا ہے۔ ماورا نے فٹ بالر کو ٹیگ بھی کیا ہے۔